बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इसराइल के यमन पर हमले के बाद अमरीकी जंगी बहरी जहाज यमनियों के हाथ चढ़ गया है, जिसके बाद नाज़रीन यमनी हौसियों ने अमरीकी जंगी बहरी जहाज़ों को बना दिया है निशाने इबरत। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस वीडियो में आप जान पाएंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, अमरीका के नए सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ज़ेलेंस्की जो कि यूक्रेन के प्रेसिडेंट है उनकी की है तारीखी बेइज्जती। इसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, अमरीका के मिसाइलों से रूस की हसास तनसीबात के ऊपर हमला हुआ है, इसकी भी डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही है और मामलात जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा कशीदा होते जा रहे हैं। ख़ास तौर पर जब से यमन के ऊपर इसराइल की जानिब से हमला किया गया है और इस हमले के अंदर काफ़ी बड़े पैमाने पर तबाही भी हुई है। जो इंस्टॉलेशंस हैं वो इसराइली तैयारों की बम्बारमेंट के यानी 4 इन्होंने फेज रखे थे हमला करने के। उन हमलों के बाद अभी तक वहां से धुएं के बादल जो है वो दिखाई दे रहे, जो उनकी जो अहम तरीन तेल तनसीबात को हिट किया गया है। इसके बाद नाज़रीन हुआ ये है कि अमेरिका का एक जंगी बहरी जहाज वो बहरा अहमर में हौसी जो यमनी है उनके हाथ चढ़ गया है, जिसके बाद नाज़रीन उन्होंने बैलिस्टिक मिसाइलों से और ड्रोन्स के साथ अपना पूरा जो है वो गुस्सा निकाला और उस पर तसल्ली की है, जिससे वो जहाज नाज़रीन बहरा अहमर में तबाह हो गया। नाज़रीन, यमनियों ने एक तो अपना बदला ले लिया, लेकिन उसके बाद उन्होंने ये भी ऐलान किया है कि हम हमलों का सिलसिला जारी रखेंगे। और उसके बाद उन्होंने ये भी वार्न किया है कि अभी तो तुमने कुछ भी नहीं किया है, तुम इससे भी ज्यादा खौफनाक हमले करो तो भी हम गजा की हमायत से पीछे नहीं हट सकते। किसी भूल में मत रहना कि तुम इस तरह के अटैक्स हम अरसा दराज से बर्दाश्त करते आ रहे हैं, तुम इससे भी बड़ा नुकसान कर दो तो हम गजा की हमायत से पीछे नहीं हटेंगे। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन रशिया यूक्रेन वार के हवाले से भी है। डोनाल्ड ट्रंप का नाज़रीन इस वक्त जो बिहेवियर है, जो उसकी बॉडी लैंग्वेज है, वो तो ये कह रही है कि वो रशिया और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग को फौरी तौर पे ख़त्म करवाएंगे। और इस हवाले से बताया ये जा रहा है कि जो उनके उन्होंने दस्तावेजात जो है उनको भी रेडी करवा रखा है। अब नाज़रीन, जो बाइडेन इंतजामिया आखिरी लम्हात के अंदर भी उनकी कोशिश है कि कोई ऐसा काम कर दिया जाए कि जिससे किसी वक्त भी कोई बड़ी आग भड़क उठे। आज नाज़रीन एक बार फिर रशिया के जो केमिकल प्लांट्स हैं नाज़रीन, ये मॉस्को के नज़दीक हैं, इनके ऊपर अमरीकी मिसाइल जो कि रशिया को दिए गए हैं उसके जरिए हमला किया गया। कल मैंने आपको बताया कि जो बाइडेन और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान कुछ तल्ख कलामी हुई है, जिसमें उनको स्टूपिड तक जो है वो जो बाइडेन को डोनाल्ड ट्रंप ने कहा। और अब नाज़रीन एक और खबर सामने आई है। ये जो हमला किया गया है ये अमेरिकन मिसाइल थे, जिनके बारे में रशिया ने मुतनब्बे किया था कि अगर अमेरिकन मिसाइल रशिया के ऊपर बरसाए गए तो उसके बाद हम उसका जवाब देंगे अमरीकी फौजी अड्डों पे हमले की सूरत में। तो अब नाज़रीन आपने देखा कि जो रूस का अभी रिसेंटली 2 दिन पहले जो इनका जो एटॉमिक वेपन्स की फोर्स है उसका चीफ इन्होंने मारा, उसमें भी नाटो और अमेरिका का हाथ पता चल रहा है। तो ये तमाम जो नाज़रीन इस वक्त इक़दामात किए जा रहे हैं जो बाइडेन इंतज़ामिया की जानिब से, उनका यही दिल है कि किसी वक्त भी कोई मामलात जो हैं वो बहुत बड़े लेवल पे ख़राब हो। अब नाज़रीन जो खबर आई है वो ये है कि जिन केमिकल प्लांट्स के ऊपर हमला हुआ था उसमें बहुत बड़े पैमाने पे तबाही मची है। कई मिसाइल फायर किए गए, जिनमें से मुतअद्दिद जो है उनको इंटरसेप्ट कर दिया गया, जबकि एक मिसाइल जो है उसने जाकर हिट किया है इनके केमिकल प्लांट को। अब दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप ने नाज़रीन एक बड़ा कदम उठाया। डोनाल्ड ट्रंप नाज़रीन आपको पता है कि बातचीत करने में या अपना मौक़िफ़ बयान करने में कोई लगी लिपटी रखता कोई नहीं है वो बंदा, और वो बोल देता है जो उसके हाथ में होता है। आज सहाफ़ियों ने उससे गुफ्तगू की और उसने कहा कि कौन-कौन से ममालिक जो हैं उनके सदूर ने आपको मुबारकबाद दी। तो उसने कहा जी बेशुमार ममालिक हैं जिनके सरबराहान ने मुझे प्रेसिडेंट बनने की मुबारकबाद दी है। और उसके बाद उसने कहा कि मैंने उनमें से बेशुमार को
انویٹیشنز بھی بھیجے ہیں کہ وہ میری حلف برداری کی تقریب جو ہے اس میں شرکت کرنے کے لیے آئیں۔ تو اس کے بعد ایک صحافی نے پوچھا کہ کیا آپ یوکرانی پریزیڈنٹ جو زیلنسکی ہے اس کو بھی بلایا ہے؟ تو اس نے کہا کہ اگر وہ خود آنا چاہے تو آ جائے، لیکن میں نے اس کو انوائٹ نہیں کیا ہوا اور نہ ہی میرا ارادہ ہے انوائٹ کرنے کے، تو اگر خود وہ آنا چاہے تو اس کی مرضی ہے، میں اس کو البتہ میں نے انوائٹ نہیں کیا۔ تو ناظرین یہ ایک بڑا واضح پیغام ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ اس سے کافی زیادہ نالاں ہے زیلنسکی سے، اور وہ چاہتا ہے کہ فوری طور پہ یہ جو جنگ ہے جہاں پہ امریکنز کا سرمایہ لگ رہا ہے اور جس سے کافی زیادہ نقصان امریکہ کو خاص طور پہ ہو رہا ہے، اور تیسری عالمی جنگ کا جو ماحول بنا ہوا ہے اس میں امریکہ کو رشیا کے ہاتھوں بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے اگر یہ جنگ اور معاملات آگے بڑھے۔ اور ناظرین آپ کو یاد ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ اگر ہماری قیادت کوئی عقل مند ہوتی، عقل و فہم رکھنے والی ہوتی، تو چائنا اور رشیا ہمارے دوست ہوتے۔ ناظرین یہ بات غور کیجئے گا، اس نے کہا چائنا اور رشیا ہمارے دوست ہوتے اگر یہ عقل مند قیادت ہوتی، اور اس میں کوئی شک بھی نہیں۔ شمالی کوریا اس کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ نے ہاتھ ملایا تھا، اس کے بعد چائنا ہے، ان کے ساتھ بھی جو معاملات تھے لیکن اس حد تک نہیں تھے جو بائیڈن انتظامیہ کے دوران ہوئے ہیں۔ اور اس کے بعد اس نے ان کے حوالے سے بھی بات کی ہے کہ رشیا جو ہے اس کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں، تو بڑی طاقتوں کے ساتھ وہ اڑ پھنس نہیں کرنا چاہتے۔ اسی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک میسج دیا ہے کہ زیلنسکی جو ہے وہ میرے لیے ناپسندیدہ ہے اور نہ میں نے اسے بلایا ہے، بلکہ وہ اس جنگ کو بھی وائنڈ اپ کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ، اور زیلنسکی کو بھی اندازہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد جو ہے وہ مجھے وہاں سے کچھ بھی نہیں ملنے والا، اسی لیے وہ کوشش کر رہا ہے جو امریکن میزائل ہیں ان کے ذریعے حملہ کرے تاکہ امریکہ کے اوپر بھی حملہ ہو اور اس کا جواز مل جائے نا روس کو حملہ کرنے کا۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، اور یہ خبر بھی خاص طور پہ مشرق وسطیٰ کے حوالے سے بڑی غیر معمولی ہے۔ آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ اس وقت جو شام کے حالات ہیں، شام کے حالات کا ٹوٹل ذمہ دار اس وقت روس نے ترکی کو قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ ترکی ایک ایسا ملک ہے جس نے یہ سارے معاملات کیے ہیں، اور جو اس پورے سینیریو کے اندر خاص طور پہ جو فلسطین کاز ہے اس کو نقصان پہنچانے والا ہے۔ لازم چلیں ایران ایک بات کرتا ہے تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن اب تو آپ اندازہ لگائیں کہ رشیا ہے وہ تک کہنا شروع ہو گیا ہے کہ منافقت کی انتہا کی ہے ترکی نے، اور ترکی کی جانب سے جو ماحول خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کے بعد ایک اور بیان دیا ہے آج ناظرین رشیا نے، انہوں نے کہا ہے کہ ترکی کو شام میں اپنی حفاظت کو یقینی بنانے کی ضرورت ہے۔ مطلب یہ کہ وہ ترکی کو ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں۔ ترکی نے جو کچھ ان کے ساتھ کیا ہے وہی کچھ ناظرین گیم ان کو واپس پلٹانے کی تیاریاں بھی ہو رہی ہے۔ رشیا کا وہاں پہ موجود ہونے کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایران وہاں پہ ابھی تک موجود ہے۔ یہ ناظرین کچھ تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ایران ہے اس نے بھی کہا ہے کہ ہم میدان میں موجود ہیں، جب ہم چاہیں میدان میں اتر سکتے ہیں، اور جو وہاں پہ دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو بھی ایران نے وارن کیا ہے۔ ایران کے جو ان کے پریزیڈنٹ ہیں آج انہوں نے ایک بڑا بیان دیا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو جولانی ہے اس سے تو ہم نمٹ لیں گے، لیکن اسرائیل نے جو غیر قانونی طور پہ شامی علاقوں پہ قبضہ کیا ہے فوری طور پہ ان قبضوں سے وہ زمینیں خالی کرے، نہیں تو اس کے بعد ناظرین ایک بار پھر انہوں نے جو مصر کے اندر اہم کانفرنس ہو رہی ہے اس میں تمام مسلم ممالک کو متحد ہونے اور اکٹھا ہو کر اسرائیل کو جواب دینے کا کہا ہے۔ دیکھیں کس کی غیرت جاگتی ہے، بظاہر تو سب اس وقت ایک دوسرے سے غدار اور ذاتی مفادات کے غلام بنے ہوئے ہیں، بلکہ یوں کہ یہ کہ وہ اسرائیل کے غلام بنے ہوئے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔